बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उन्हें हमेशा भाभी कहकर पुकारता था। वो हमारे घर के करीब ही रहती थी और मुझे छोटा भाई समझती थी। मैं उनकी हर माली ज़रूरत पूरी कर देता था। बच्चों के तालीमी अखराजात हों या घर की ज़रूरत की कोई चीज़, सब मेरी ज़िम्मेदारी थी। भाभी को बेवकी की ज़िंदगी गुजारते हुए काफ़ी अरसा हो चुका था। उनके 3 बच्चे थे। गुज़रते वक्त के साथ मैंने महसूस किया कि भाभी अक्सर उदास और गमगीन रहती हैं। मैंने बारहा उनसे उस उदासी की वजह दरियाफ्त करना चाही, लेकिन उन्होंने हमेशा हंसकर टाल दिया। ताहम मुझे अंदाज़ा था कि कोई गम अंदर ही अंदर उन्हें खाए जा रहा है। और फिर आखिर एक दिन उन्होंने मेरे बेहद इसरार पर वो सब कुछ कह डाला जिसे वो एक अरसे से अपने अंदर छुपाए बैठी थी। शायद इस तरह उन्होंने अपने दिल का बोझ हल्का कर डाला। उन्होंने अपनी ज़िंदगी की कहानी कुछ इस तरह बयान की थी। शहाब बहुत अच्छे शौहर थे, बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले और मेरी हर ज़रूरत का ख्याल रखने वाले। शम्स मेरा देवर था, बीए का तालिबे इल्म और खुबरू नौजवान था। वो मुझे भाभी से ज़्यादा अपनी बड़ी बहनों की तरह समझता था और मैं भी उसे छोटे भाई का दर्जा देती थी। चूँकि उसकी कोई बहन यानी मेरी कोई नंद ना थी, इसलिए वो हर बात मुझसे ही शेयर करता। वो मुझसे बेतहाशा बातें करता, यूनिवर्सिटी की बातें सुनाता और अपनी उस यूनिवर्सिटी फ़ेलो के मुतल्लक बताता जिसे वो बहुत चाहता था। वो अक्सर कहता, भाभी समीना के वालिदैन से बात करने के लिए मैं आपको भेजूँगा। तो मैं धीरे से मुस्कुरा देती। मेरी और शहाब की शादी को 5 साल हो गए थे। हमारे 2 बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी। हम अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे। फिर वक्त ने अपना रंग बदला और वो कुछ हो गया जिसका किसी को तसव्वुर भी ना था। मेरे शौहर का एक्सीडेंट हो गया और वो अपनी ज़िंदगी हार गए। हमारे और शहाब के ख़ानदान में ये रवायत चली आ रही थी कि जब किसी औरत का शौहर फौत हो जाए और उसका कोई देवर कंवारा हो तो फिर उसी से उसका निकाह पढ़ा दिया जाता था। शम्स मुझे अपनी बड़ी बहन की तरह समझता था। फिर वो यूनिवर्सिटी की एक लड़की से मोहब्बत भी करता था जिसका इल्म घर में सिर्फ मुझे था, क्योंकि वो अपनी हर बात मुझे ही बताता था। मैं जवान थी, इसलिए मेरे सास ससुर ने शम्स पे जोर डाला कि बेटा इसके अलावा कोई हल नहीं कि जमीला से तुम्हारी शादी कर दी जाए। और फिर हमारे ख़ानदान की रवायत भी यही है। माँ जी, मैं कैसे जमीला भाभी से शादी कर सकता हूँ? वो जिसे मैं हमेशा अपनी बड़ी बहन समझता रहा, उसे कैसे बीवी के रूप में कबूल कर सकता हूँ? उसने एहतजाज करते हुए कहा। मेरी इद्दत के दिन पूरे हो चुके थे और अब मेरे सास ससुर का इसरार भी बढ़ता जा रहा था कि वो शम्स पर जोर दे रहे थे कि बेटा जमीला से शादी कर लो, वरना हमारे बेटे की इज्जत ज़माने की ठोकरों में होगी। एक दिन उसके वालिद ने उसे समझाने की कोशिश की, बेटा हम भी चाहते थे कि तुम्हारी शादी तुम्हारी मर्ज़ी से हो, शहनाइयाँ बजे, तुम्हारे माथे पर बड़ी सेहरा सजे, लेकिन हालात अब इस बात का तकाजा करती हैं कि जमीला से तुम्हारा निकाह कर दिया जाए। खुदारा मुझे इस इम्तिहान में मत डालें, शम्स ने तकरीबन रूहानी आवाज़ में कहा। फिर जब उसे यकीन हो गया कि उसकी जान छूटने वाली नहीं, तो एक दिन उसने कह दिया, मैं जमीला भाभी और उनके बच्चों की खातिर शादी नहीं करूँगा और तमाम उम्र उनकी कफ़ालत की ज़िम्मेदारी उठाऊँगा, लेकिन खुदा के लिए मुझे शादी का मत कहें। ये कहते हुए शिद्दत जज्बात से शम्स का चेहरा सुर्ख था। मैंने दिल ही दिल में उसके जज्बात और एहसास की दाद दी और उसकी इतनी बड़ी कुर्बानी पर मेरी आंखें भीग गईं। मेरे सास ससुर यही कह रहे थे कि बेटा तू जमीला से शादी कर ले, वरना लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे और हमारे ख़ानदान की इज्जत खाक में मिल जाएगी। वालिदैन के अलावा जब उसके रिश्तेदारों ने भी ज़ोर दिया तो वो मजबूर हो गया। उसे अंदाज़ा हो गया कि निकाह किए बिना कोई चारा नहीं। चुनाचे वो निकाह के लिए मान गया, मगर कोई नहीं जानता था कि उसने क्या सोच रखा है। फिर मेरा शम्स के साथ निकाह हो गया। पहली रात को शम्स ने मुझसे कहा, वो कि कानूनी और शरई एतबार से आप मेरी बीवी हो, लेकिन आप अच्छी तरह जानती हो कि मैंने आपको हमेशा अपनी बड़ी बहन समझा है, लिहाजा आपको बीवी के रूप में कैसे कबूल कर सकता हूँ। इसलिए आज से हम दुनिया के लिए तो मियाँ बीवी होंगे, मगर खलवत में हमारे दरमियान फासला रहेगा और मुझे उम्मीद है कि आप मेरा साथ दोगी। मैं तुम्हारे जज्बात की कदर करती हूँ शम्स, इस कुर्बानी में मैं तुम्हारा पूरा साथ दूंगी।
میں نے جواب دیا۔ اس طرح ہماری شادی شدہ زندگی کا آغاز ہو گیا۔ ہم دنیا کے لیے تو میاں بیوی تھے، مگر حقیقتاً ہمارے درمیان ایسا رشتہ تھا جو بہن بھائی کے درمیان ہوتا ہے۔ شمس کو ایک اچھی کمپنی میں جاب مل گئی تھی۔ اب چونکہ وہ بظاہر میرا شوہر تھا، اس لیے سب کے سامنے میں اس سے ادب و احترام سے بات کرتی۔ ہماری شادی کو 1 سال گزر گیا اور بچے کی کوئی امید نظر نہ آئی تو ساس سسر کو تشویش ہونے لگی۔ سسر نے ڈھکے چھپے الفاظ میں شمس کو اپنا چیک اپ کروانے کو کہا۔ اس معاملے میں مجھے تو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جا سکتا تھا کہ میں باز نہیں تھی، کیونکہ شہاب سے میرے 2 بچے تھے، لیکن کسی کو کیا پتا تھا کہ شمس نے کتنی بڑی قربانی دی تھی، اپنی محبت کی قربانی، اپنے نفس کی قربانی، اپنی خواہشات اور اپنے جذبات و احساسات کی قربانی۔ وقت گزرتا رہا اور ہمارے ہاں اولاد نہ ہوئی، اور ہوتی بھی کیسے جب فطری تقاضا پورا نہیں ہو رہا تھا۔ میری ساس روایتی طریقہ اختیار کرتے ہوئے اولاد کی خاطر اپنے بیٹے کے لیے تعویذ وغیرہ لاتی، لیکن ہم دونوں جانتے تھے کہ یہ سب بے سود تھا۔ وہ میری زندگی کا بدترین دن تھا جب میں اپنے والدین کے گھر دوسرے شہر آئی ہوئی تھی۔ میری ایک پڑوسن کا فون آیا کہ تمہارے شوہر شمس نے خودکشی کر لی ہے۔ یہ خبر سن کر میں دم بخود تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا مضبوط شخص جس نے اپنے اندر کے نفس کو مار دیا خودکشی بھی کر سکتا ہے۔ میں نے فوراً بچوں کو ساتھ لیا اور گھر آ گئی۔ گھر میں کوہرام مچا ہوا تھا۔ میرے ساس سسر، جن کے ایک بیٹے کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا تھا اور دوسرے نے خودکشی کر لی تھی، شدت غم سے نڈھال تھے۔ میری ساس بے ہوش ہو چکی تھی اور سسر بھی جوان بیٹے کی موت پر سکتے کسی حالت میں تھے۔ شمس کی تدفین کے چند روز بعد میں اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ شمس کے متعلق سوچ رہی تھی کہ اپنی بیٹی کے ہاتھ میں اپنی ڈائری دیکھی تو فوراً لے لی۔ اس ڈائری میں میرے شب و روز دفن تھے۔ میں نے ڈائری کھولی اور اپنا ماضی پڑھنے لگی۔ اچانک میں ٹھٹک کر رہ گئی اور آنکھ کے درمیان شمس کا لکھا ہوا کاغذ پڑا تھا۔ رائٹنگ سے اندازہ ہو رہا تھا کہ اس نے جلدی میں کچھ لکھا ہے۔ میں نے پڑھنا شروع کیا۔ جمیلہ، انسان خواہ کتنا ہی اپنے جذبات و احساسات اور خواہشات کا گلا گھونٹ دے، مگر کہیں نہ کہیں وہ ہار جاتا ہے۔ میں نے اپنے جذبات کی قربانی دے ڈالی، لیکن دکھ کی بات ہے کہ تم نے ہمارے رشتے کو پامال کر دیا۔ تم اپنے جذبات کی قربانی نہ دے سکی۔ گندگی کو جتنا مرضی چھپاؤ، مگر اس کی بدبو اپنی موجودگی کا احساس دلا دیتی ہے۔ گناہ کی دلدل میں دھنسنے سے پہلے میرا نہیں تو اپنے بچوں کا ہی خیال کیا ہوتا۔ میں نے اپنی خواہشات کی قربانی اس لیے نہیں دی تھی کہ تم مجھے زمانے کی نظروں میں رسوا کر ڈالو۔ تم نے مجھ سے عہد کیا تھا کہ تم میرا ساتھ دو گی۔ آج اگر میں زندہ ہوتا تو مجھے 2 قتل کرنا پڑتے، ایک تمہارا اور دوسرا اس آشنا کا، اور اس طرح میں جیل تو جاتا ہی، میرے خاندان کی عزت بھی خاک میں مل جاتی۔ اسی لیے میں خودکشی کر رہا ہوں۔ افسوس تم میری محبت کی قدر نہیں کر سکی۔ خط پڑھتے ہی میری آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑی بند گئی۔ میری بچی مجھ سے لپٹ گئی۔ مما، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ میں اسے کیا بتاتی کہ میں ہی شمس کی قاتل تھی؟ پتہ نہیں شمس کو میرے گناہ کا علم کیسے ہو گیا۔ کاش میں بھی شمس کی طرح قربانی دے سکتی۔ کاش میں بھی جذبات کے بہاؤ میں نہ بہتی اور اپنے کزن کی طرف نہ بڑھتی۔ میں شمس کی قبر پر بیٹھی رو رہی تھی کہ ایک خیال نے میرا دماغ مفلوج کر کے رکھ دیا۔ میرے اندر پرورش پانے والا گناہ کا بیج جب اس دنیا میں آئے گا تو اس کا باپ شمس کہلائے گا۔ کیا شمس کی روح یہ برداشت کر سکے گی؟ میں نے اس گناہ کی نشانی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر ڈالا۔ آج سوچتی ہوں میں نے اس کی قربانی کا کیا صلہ دیا۔ یہ کہتے کہتے جمیلہ بھابھی کی آنکھیں جھلک پڑی تھی۔ گو کہ میرے اس گناہ کا آج تک کسی کو پتہ نہ چلا، مگر میرا ضمیر ہر لمحے مجھے کچوکے لگاتا ہے۔ اپنے اس گناہ کا اعتراف آج نہ کرتی تو شاید میرا دماغ پھٹ جاتا۔ میری یہی التجا ہے کہ خدارا نفس کے بہاؤ میں آ کر اپنے خوبصورت رشتوں کو پامال مت کرے، ورنہ ساری زندگی میری طرح اذیت میں گزرے گی۔ میں نے بھی کب کی خودکشی کر لی ہوتی اگر میرے بچے نہ ہوتے۔ اب تو صرف اپنے بچوں کی خاطر اب مجھے اپنے گناہ کے اس بوجھ کو اٹھائے ہوئے اپنی زیست کا سفر تمام کرنا ہے۔